भीख मांगकर अपने आप को रुसवा न करो, और वो बारिश भी तुम्हारे लिए हराम है जिसके बादल तुम्हें खैरात में दिए जाएं। अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। पाकिस्तान का जो राइस है, पाकिस्तान के चावल पर भारत का लेबल लगा हुआ है और वो दुनिया में बिक रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान की जो चावल बेचने की जो मार्केट थी वो भी निकल गई हाथ से। इंडिया की इकोनॉमी देखो, उनकी स्टेबिलिटी देखो, उनके यहाँ जो डिसिप्लिन है, मैं अपने साथ मुकाबला कर रहा हूं। वो कोई चाइना नहीं बन गए, अमेरिका नहीं बन गए, हमसे करोड़ों गुना बेहतर है। ट्रेड सस्पेंशन है, लेकिन फिर भी भारत से इंपोर्ट्स एक बार फिर बढ़ गई हैं। ये तो कौमें चलती ही भीख पर है, मेहनत नहीं करना चाहती, भूखी रहकर रूखी सूखी खाकर पेट पर पत्थर बांधने पर कौन राजी है। आजकल तो सिर्फ मईशत का रोना है, हमारी मईशत खराब हो गई। मोदी साहब हैं, मैंने खुद चंद दिन पहले टीवी पे कि अगर ये हमारे साथ पंगे ना लेते, लफ्ज मैं पंगे का इस्तेमाल कर रहा हूं, तो हम ही इनकी मदद इमदाद करते थे। इनके हाथों में कशकोल हैं, इस तरह के जुमले मोदी साहब बोल रहे थे। नहीं, मेरे से तो मोदी साहब इतने नाराज हो गए कि मेरा वारंट जारी कर दिया। अच्छा। और अभी भी वो इंटैक्ट है। छोटे छोटे घटिया मफादात के लिए अपनी नस्लें बेच देने वाले। 2 करोड़ 68 लाख डॉलर्स यानी अराउंड 3 करोड़ डॉलर्स जो हैं वो उसमें ये इंक्रीज हुआ है। हमारी कौम के लोगों ने, मुसलमानों ने काम करना बंद कर दिया। पूरी अरब दुनिया उठा के देख लीजिए, पूरी अरब दुनिया, 30 40 50 मुल्क जितने भी अरबों के बने हुए हैं, दुनिया की कौन सी दौलत है जो इनके पास नहीं है। उसके बावजूद मुसलमान अरब मुल्कों में एक गाड़ी नहीं तैयार होती। आप ये क्यों नारा लगाते हैं कि वो राज्यसभा के अरकान की तनख्वाह बढ़कर 1,24,000 रुपए हो गई। अब ये खबर पढ़ के एक आम पाकिस्तानी के ये मेरे दिल पे क्या गुजरी होगी। इन्होंने क्या किया है पिछले दिन, यही फर्क है। और हम इतने ढीठ लोग हैं कि इन ठगों, जमीर फरोशों और अवाम दुश्मनों के लिए नारे लगाते हैं। जब तक फलाना रहेगा तो नाम रहेगा, चांद रहेगा, शेर आवे आवे, पता नहीं बघियाड़ जावे जावे, पता नहीं क्या है ये। कौन लोग आप अपनी गर्दनों पे आप सवार करते हैं। इंडिया की इकोनॉमी देखो, उनकी स्टेबिलिटी देखो, उनके यहाँ जो डिसिप्लिन है, मैं अपने साथ मुकाबला कर रहा हूं। वो कोई चाइना नहीं बन गए, अमेरिका नहीं बन गए, हमसे करोड़ों गुना बेहतर है। और हमारा राइवल कौन है, हमारा हरीफ कौन है इस खित्ते में? हिंदुस्तान। हम कौन है? मोदी साहब हैं। मैंने खुद चंद दिन पहले टीवी पे कि अगर ये हमारे साथ पंगे ना लेते, लफ्ज मैं पंगे का इस्तेमाल कर रहा हूं, तो हम ही इनकी मदद इमदाद करते थे। इनके हाथों में कशकोल हैं, इस तरह के जुमले मोदी साहब बोल रहे थे। और जाहिर है वो झूठ नहीं बोल रहे थे। प्यो ने ना मारी कदी मैंड की ते पुत्र तीर अंदाज। उनके यहां बड़ी हैं यार। भीख मांगकर अपने आप को रुसवा न करो, और वो बारिश भी तुम्हारे लिए हराम है जिसके बादल तुम्हें खैरात में दिए जाएं। अल्लाह अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इतनी गैरत कहां से लाएगी ये उम्मत आज। ये तो कौमें चलती ही भीख पर है, मेहनत नहीं करना चाहती, भूखी रहकर रूखी सूखी खाकर पेट पर पत्थर बांधने पर कौन राजी है। आजकल तो सिर्फ मईशत का रोना है, हमारी मईशत खराब हो गई, हम माशी तौर पर तबाह हो जाएंगे। उस मुल्क की मईशत हमसे अच्छी है। मईशत के अलावा इनके बावले दिमागों में कोई और ख्याल आता ही नहीं है। या शहवत है या मईशत है। अल्लाह उसके रसूल का हुक्म, गैरत ईमानी, उम्मत रसूल की रसवाई, उसकी तकलीफ, जहाद, कुर्बानी, सईदी रसूलुल्लाह की मोहब्बत, ये तसव्वुरात तो है ही नहीं। ये कहां से आएंगे जब तुम भीख पर गुजारा करते हो, जब तुम खैरात पर गुजारा करते हो। फरमाया तुम पर तो खैरात के दिए हुए बादलों की बारिश भी हराम है। उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। हमारी कौम के लोगों ने, मुसलमानों ने काम करना बंद कर दिया। पूरी अरब दुनिया उठा के देख लीजिए, पूरी अरब दुनिया, 30 40 50 मुल्क जितने भी अरबों के बने हुए हैं,
دنیا کی کون سی دولت ہے جو ان کے پاس نہیں ہے؟ اس کے باوجود مسلمان عرب ملکوں میں ایک گاڑی نہیں تیار ہوتی. ایک معمولی سے الیکٹرانک کی یہ چیز خود ڈیزائن کر کے اب تک تیار نہیں کر سکے پچھلے 50 60 100 سال میں، جب سے یہ ملک وجود میں آئے. کہ محنت نہیں کرنا چاہتے، یہ خیرات پہ گزارا کرنا چاہتے. عزت نفس پوری مسلمان دنیا اسی بلا وجہ تو ذلیل نہیں ہو رہی. پاکستان جس نے امت کی قیادت کرنی تھی، ہم کو صرف بھیک پہ ڈال دیا ان لوگوں نے. صرف اس بات پر پوری قوم کو ذلیل کرتے ہیں کہ IMF اور ورلڈ بینک اور عالمی طاقتیں ہمیں قرضہ دینے کے لیے جو شرائط دیتی ہیں، یہ آرام سے قبول کرتے چلے جاتے ہیں. اپنی عزت نفس کہتے ہیں بیگرز کانٹ بی چوزرز، کہتے ہیں اکل خبث لازم موجود بادشاہوں کے آگے کھڑے ہو کے. ان لوگوں سے یہ توقع کرنا کہ یہ سیدی رسول اللہ کی امت کی حفاظت کریں گے، ان للہ و انا الیہ راجعون، یہ خود مصیبہ من مصائب الامہ ہے. امت پر جو مصیبتیں نازل ہیں اس کی سب سے بڑی مصیبتیں یہ خود حکمران ہیں، جن میں نہ سیلف رسپیکٹ ہے، نہ غیرت ہے، نہ عزت ہے، نہ خودداری ہے، نہ عزت نفس ہے. استغفر اللہ، اسفل السافلین. 50,000 ٹن چینی منگوائی ہے پاکستان نے ڈائریکٹ انڈیا سے امپورٹ کی ہے. آپ پتہ ہی چلا ہے کہ یہ جیو نیوز کی خبر ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ٹریڈ سسپینشن ہے، لیکن پھر بھی بھارت سے امپورٹس ایک بار پھر بڑھ گئی ہیں، اور یہ سال میں 4th ٹائم ہوا ہے. 4th ٹائم یہ ایک سال کے اندر ہوا ہے کہ پھر بڑھ گئی امپورٹس، کیونکہ ضرورت بڑھی ہے. سر ڈیمانڈ بڑھی ہے وہاں پہ، اور ڈیمانڈ اتنی ہے کہ وہ کہتے ہیں کی کریے، تو وہ کہتے ہیں کہ چلیں جی پڑوسیوں سے ہم لے لیتے ہیں، تھوڑی چائے بھی لے لیتے ہیں، چائے کی پتی بھی مانگ لیتے ہیں، تھوڑا دودھ بھی خشک دودھ بھی مانگ لیتے ہیں، تھوڑا ہم ساتھ میں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ تھوڑی چینی بھی دے دو، تو 50,000 ٹن چینی بھی لے لیتے ہیں، اور پھر ساتھ میں کہتے ہیں چلو ایک بار ہم نے امپورٹ کر لیا، دوسری بار بھی کر لیا، کوئی بات نہیں، 3rd ٹائم بھی کر لیتے، پھر کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں، 4تھی دفعہ ہے نا، کر لو امپورٹ کر لو تھوڑا. یہ ہو رہا ہے وہاں پر. تو اس کی ڈیٹیل آئی ہوئی ہے بڑی، میں آپ کو بتاتی ہوں. اب دیکھیں بات پتہ کیا ہے، ہمیں تو آپ کو پتہ کوئی اعتراض نہیں، ہم تو خوش ہونے والوں میں سے ہیں اس بات پر کہ جی کیا بات ہے، آپ کریں امپورٹ کریں. آپ ایکسپورٹ تو کر نہیں سکتے، آپ بھارت کو ایکسپورٹ کر کے کیا دیں گے؟ دیکھیں وہ تو کہتا ہے جی دہشت گردی ایکسپورٹ کرو، ٹھیک ہے، وہ تو آپ کو پتہ ہی اس طرف سے کیا بات کی جاتی. آپ نے ایکسپورٹ کر کے ان کو کیا دینا؟ تو امپورٹ ہی کرنا آپ نے. جو حالات ہیں وہاں کے، اس میں یہ ہوا ہے کہ بھارت سے امپورٹس ایک بار پھر بڑھ گئی ہیں، اور جو اب درآمدات منگوائی گئی فیبرری 2025 میں بھارت سے اینولی 28% انکریز ہوا ہے امپورٹس کے اندر. اور 2025 میں جو اس کی ٹوٹل اگر آپ دیکھیں کہ کتنا ہے تو 2.68 کروڑ، یعنی اراؤنڈ $3 کروڑ جو ہیں وہ اس میں یہ انکریز ہوا ہے.